हमें किस तरह गुमराह किया गया। हमें बताया गया कि हिंदू सिर्फ बुतों की पूजा करते हैं, जबकि ये बुत किनके होते हैं ये नहीं बताया जाता। दरअसल जब हिंदुओं के बुजुर्ग वफात पा जाते हैं तो उनको जलाने के बाद वो उनके नाम पर मंदिर तामीर करते हैं और उनमें उनकी शक्ल की मूर्तियां रखते हैं। फिर उनको दाता मददगार जानते हुए उनसे मन्नतें और मुरादें मांगते हैं। वैसे तो पूरे इंडिया में बहुत से बुजुर्गों के मंदिर हैं और उनकी बहुत से चमत्कारों की कहानियां हैं। चंद करामात या चमत्कार आपको सुनाने जा रहा हूं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि ये सारी कहानियां ही होती हैं, और यही कहानियां हम अपने यहाँ के बुजुर्गों के मज़ारात पर भी सुनते हैं। इनकी करामात हो जाती हैं और उनके चमत्कार, मगर दोनों में एक चीज़ मुश्तरक है कि ये दोनों इनको हाजत रवा, मुश्किल कुशा, दाता, मुरादें पूरी करने वाले, हर वक्त साथ देने वाले जानते हैं, मानते हैं। गर्ज ये कि नज़रियात में कोई फ़र्क नहीं, दोनों के नज़रियात में ज़रा सा भी फ़र्क नहीं। जबकि जो आदमी कुरान को समझ कर पढ़ ले और सही अहादीस का मुतालिया कर ले, वो कभी भी इन कहानियों और उनके नज़रियात के पास नहीं जा सकता। देव रहा बाबा। हिंदुओं के बकौल इस बाबा की उम्र सैकड़ों साल थी। किसी के मुताबिक 250, किसी के मुताबिक 500 और किसी के मुताबिक 900 साल। जो छोटी सी कुटिया में अकेला रहता था, 30 मिनट तक पानी में बगैर सांस लिए रहते थे। बाबा जानवरों की जुबान समझते थे, जंगली जानवरों को पल भर में काबू कर लेते थे। जो भी उनका भक्त उनको मिलने आता ये कुछ न कुछ प्रसाद उनको देते थे और वो वैसे ही अपनी मचान में हाथ डालते और उनके हाथ में मेवे या फल कुछ न कुछ आ जाता। इनको कभी किसी ने आते जाते नहीं देखा, मगर वो जिस जगह जाना होता पहुंच जाते। जिसके सर पर अपना पैर रख देते वो अमीर हो जाता था। बाबा भक्तों के दिल की बात बगैर किसी के बताए जान लेते थे। उन्होंने सारी उम्र रोटी नहीं खाई, बल्कि सिर्फ दूध और शहद पीकर जीवन गुजार लिया। वो किसी को देखते ही जान लेते थे कि सामने वाले का सवाल क्या है। नीम करोरी बाबा, इनके भी मंदिर इंडिया में बहुत सारी जगह पर मौजूद हैं और वहाँ उनकी मूर्तियाँ रखकर इनकी पूजा की जाती है। एक दफ़ा बाबा जी किसी के घर गए, वहाँ 2 लोग रहते थे और उनका एक और इकलौता बेटा महाज जंग पर बर्मा में था। उन्होंने कहा मैं रात यहाँ रुकूंगा। बाबा कंबल लेकर सो गए, मगर सारी रात कराते रहे। सुबह उठकर उन्होंने कहा कि बेफिक्र रहो, तुम्हारा बेटा 1 माह बाद घर आ जाएगा, मगर ये कंबल दरिया में बहाओ, इसको खोल कर न देखना। उन्होंने ऐसा ही किया, मगर कंबल में कोई लोहा महसूस हो रहा था। 1 माह बाद उनका बेटा घर आ गया और आकर बताया कि 1 माह पहले दुश्मन फौज ने रात को उनको पर हमला कर दिया था और सारे ही फौजी मारे गए, सिर्फ वो बचा रहा, मगर ये पता नहीं कि क्यों और कैसे बच गया। घर वाले हैरान रह गए कि ये वही रात थी जिस रात को नीम करोरी बाबा उनके घर रहे थे। इसी तरह एक दफ़ा उनके घर में घी की कमी हो गई थी। चूँकि बाबा के पास बहुत सारे भक्त भी रहते थे, तो उन भक्तों से कहा कि डब्बे में नीचे से पानी लेकर आओ, और वो पानी जो है वो घी में तब्दील हो गया और सारी की सारी कमी पूरी हो गई। इसी तरह एक और चमत्कार के जरिए बाबा ने अपने एक भक्त को सख्त गर्मी में बादलों की छतरी बनाकर दी और वो अपनी मंजिल पर पहुंचा। इसी तरह बाबा के एक भक्त की जो बुजुर्ग आदमी था, उसकी दोनों आंखों की रोशनी चले गई। जब इनको पता चला तो इन्होंने एक जूस मंगाया और जूस मंगवा कर पिया और कंबल अपने ऊपर ले लिया और उनकी आंखों से खून आने लगा। उन्होंने बुजुर्ग से कहा तुम्हारी रोशनी वापस आ जाएगी तो अपने काम से रिटायर्ड हो जाना। दूसरे दिन जब वो उस बुजुर्ग को डॉक्टरों के पास लेकर गए तो डॉक्टर हैरान रह गए कि उनकी आंखें तो बिल्कुल ठीक हो चुकी थी। लेकिन कुछ अरसे के बाद जब बुजुर्ग फिर दोबारा से काम पर चले गए तो उनकी रोशनी फिर से चली गई, क्योंकि ऐसा बाबा ने बोला था कि नहीं जाना। इसी तरह बाबा जी अपने भक्तों से अक्सर कहा करते थे कि गंगा में पानी नहीं दूध बहता है। एक दफ़ा अपने भक्तों के साथ वहाँ से गुजर रहे थे तो भक्तों के दिल में ये बात आई जो बाबा को पता चल गई और उन्होंने कहा कि 1 लोटा पानी गंगा से लेकर आकर रखो। उन्होंने ऐसा ही किया और वो पानी दूध बन गया।
وہ لوگوں کو اپنے پیچھے آنے سے منع کرتے تھے، اور جب وہ تھوڑا دور جاتے تو کسی موڑ پر بیٹھ کر چلے جاتے۔ وہ پلک جھپکتے ہی میں کسی بھی جگہ پہنچ سکتے تھے۔ سائیں بابا، ان کے بھی مندر انڈیا میں بہت ساری جگہ پر موجود ہیں، اور لوگ بہت دور دور سے منتیں اور مرادیں پوری کروانے آتے ہیں۔ دھرتی سے انگارے اور پانی نکالنا۔ ایک آدمی 2 مہینے سے غائب اپنی گھوڑی کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ایک ایسی جگہ پہنچا جہاں ایک فقیر چلم تیار کر رہا تھا۔ انہوں نے آدمی سے مسئلہ پوچھا اور کہا کہ گھوڑی کو نالے کی طرف بھی دیکھ لو، اور وہاں گھوڑی موجود تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ کوئی بہت پہنچے ہوئے فقیر ہیں۔ جب وہ واپس آئے تو دیکھا کہ بابا چلم کی تیاری کر رہے ہیں، مگر نہ ان کے پاس آگ کا انتظام ہے اور نہ ہی پانی کا۔ لیکن بابا نے چمٹا اٹھا کر زمین میں گھسیٹ دیا اور وہاں سے ایک انگارہ نکال کر چلم میں رکھا۔ پھر انہوں نے اپنا ڈنڈا زمین پر مارا تو وہاں سے پانی کی دھار نکلنے لگی اور چلم تیار ہو گئے۔ ایک دن بابا اپنے ہاتھ آگ پر تاپ رہے تھے کہ اچانک اپنا ہاتھ آگ میں ڈال دیا اور ہاتھ جھلس گیا۔ بھکتوں نے پوچھا، آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو بابا نے کہا کہ یہاں سے دور ایک لوہارن کا بچہ بھٹی میں گر گیا تھا، اس کو میں نے نکالا، اس طرح اس کا جیون بچ گیا۔ اسی طرح بابا جی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جو کھانا لوگوں کے لیے تیار ہوتا تھا وہ اس ہانڈی میں اپنا ہاتھ ڈالتے اور اس کو گھماتے رہتے، مگر اس ہاتھ کو کچھ بھی نہ ہوتا۔ ایک اور بزرگ ہیں گرو جی۔ ایک دفعہ گرو جی کے بھکت گرو جی کی بات ہی کر رہے تھے کہ اچانک انہوں نے دیکھا کہ گرو جی کی تصویر کی آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں۔ جب انہوں نے اس کو چکھ کر دیکھا تو وہ شہد تھا۔ سکھوں کا ایک اور بابا ہربھجن سنگھ، یہ فوت ہونے کے 45 سال بعد بھی اپنے ملک کی حفاظت کر رہے ہیں، اور کوئی بھی خطرہ اگر چین سے ہوتا ہے تو فوراً انڈیا کو بتا دیتے ہیں، اور اگر کوئی غلط اقدام انڈیا کی طرف سے اٹھایا جاتا ہے تو وہ بھی چین کو بتا دیتے ہیں، تاکہ چین اور انڈیا کے درمیان صلح رہے اور جنگ نہ ہو۔ مزید یہ کہ ہر انڈیا اور چین کی فوجی میٹنگ میں ان بابا کے لیے ایک کرسی خالی رکھی جاتی ہے۔ سکھوں کا بابا دیو سنگھ جی، ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ احمد شاہ ابدالی کی جنگ میں وہ سر کٹنے کے بعد بھی لڑتے رہے تھے۔ آپ سکھوں اور ہندوؤں کے بابوں کی تمام کہانیاں یوٹیوب پر دیکھیں اور پھر فیصلہ کریں کہ ان کہانیوں اور ہمارے ہاں کے بابوں کی کہانیوں میں کوئی فرق ہے۔ مرنے کے بعد بھی ان لوگوں کا ماننا ہے کہ ان کے بابے ان کی حفاظت اور ساتھ دیتے ہیں اور ان کی منتیں اور مرادیں پوری کرتے ہیں، اور وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور جب زندہ تھے تو لوگوں کو زندہ کر دینے سمیت ہوا میں اڑنے اور کہیں بھی پہنچ جانے سمیت ہر چیز ان کے تابع ہوتی تھی۔ ہماری عادت اب بھی وہی ہے کہ جس نے جو کہہ دیا فوراً یقین کر لیا۔ آپ جب قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں تو آپ بہت سی باتوں کو سمجھنا شروع کر دیتے ہیں۔ آپ کو جہالت اور سچائی میں فرق کرنا آنا شروع ہو جاتا ہے۔ جتنے بھی رسول اور پیغمبر آئے وہ خود سے کچھ نہیں کر سکتے تھے، ان کو بھی سب کچھ اللہ ہی نے عطا کیا تھا، لیکن ایسا کسی بھی جگہ نہیں کہا گیا کہ ان کے مندر یا مزار بنا کر ان سے مدد مانگنا شروع کر دو، یا دوسری چیزیں جو مزارات پر ہوتی ہیں ان کے کرنے کا بھی نہیں کہا گیا، بلکہ یہ تو حدیث کے مطابق حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی بھی نفی ہے، کیونکہ قبر کو پکا کیا ہی نہیں جا سکتا، اور جہاں تک دعا کا تعلق ہے تو دعا صرف اللہ ہی سے کی جا سکتی ہے، اور وہی سب کا حاجت پوری کرنے والا، بگڑی بنانے والا اور مدد کرنے والا ہے۔ اس لیے قرآن کو سمجھ کر لازمی پڑھیں، ایسا نہ ہو کہ آپ کسی غلط عقیدے پر مر جائیں، یقیناً یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے۔